बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद आमिर, एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं एक जिस मौजू पे बात करना चाहता हूँ वो बेसिकली मेरे पीएचडी दोस्तों से मुतल्लिक और या यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर वगैरह के जो जिस प्रोफेशन से मुंसलिक हैं उनसे मुतालिक बात करना चाहता हूँ। हम लोग जो इस प्रोफेशन में हैं, आमतौर पर पीएचडी जब कर लेते हैं तो हम एक स्पेसिफ़िक जो हमारा एरिया है, शोबा है एजुकेशन में, उसमें आ जाते हैं और यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग रिसर्च में साथ रिसर्च एक्टिविटीज़ भी जारी रखते हैं। तो बेसिकली हम एक आप कह लें कि सिंगल लाइन पे चल रहे होते हैं। हमारा सोर्स ऑफ इनकम सिंगल होता है जो कि सैलरी बेस्ड होते हैं। हम सारे जो होते हैं वो अपनी सैलरी पे या तनख्वाह पे बेस कर रहे होते हैं और जब तक हमारी जॉब चलती रहती है हमारे पास ये सैलरी आती रहती है और इसके ज़रिए हम मंथली अपने जो अखराजात हैं या कारोबारी ज़िंदगी वो चलाते हैं। तो अक्सर हम में से जो लोग होते हैं वो अपने लिए कोई मुतबादिल सोर्स ऑफ इनकम नहीं देखते। वो जब तक जॉब कर रहे होते हैं वो इसी पे लगे रहते हैं और आमतौर पर हम यही सोचते हैं कि क्योंकि हम बहुत हाईली एजुकेटेड हैं तो हमें बस एक अच्छी सी जॉब मिलनी चाहिए और हम बैठ के वो जॉब करते रहें और हमें सैलरी आती रहे। लेकिन जो प्रैक्टिकल लाइफ है वो ऐसे नहीं है। प्रैक्टिकल लाइफ में ये भी है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हम जैसे जितनी एजुकेशन वाले नहीं होते लेकिन वो हमसे बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा अर्न करते हैं। उसकी वजह ये होती है कि वो बहुत सारे गैर रवायती तरीके और बिज़नेस को साथ लेके चलते हैं और वो अपने सोर्स जो उनके सोर्स ऑफ इनकम होता है वो उसको डाइवर्सिफाई रखते हैं। लेकिन हम सिर्फ एक सोर्स पे रिलाई कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से बाज़ औक़ात मैंने देखा कि अगर खुदा न खास्ता किसी वजह से किसी दोस्त की जॉब ख़त्म हो जाती है, टर्मिनेट हो जाती है, कोई मसला आ जाता है तो उसकी सारी ज़िंदगी का जो सर्किट होता है या जो निज़ाम होता है वो धर्म भरम हो जाता है और वो एक डिप्रेशन और परेशानी की हालत में आ जाता है। बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, फिर शादीशुदा है, घर है, बाहर है, तो उस सूरत में उसका सारा निज़ाम ज़िंदगी डिस्टर्ब होता है। अब इस सूरत में हम लोगों को क्या करना चाहिए ऐसा कि जिसकी वजह से अगर खुदा न खास्ता कोई इस तरह की सूरत हाल ज़िंदगी में आ जाती है तो हमारे पास एक कुशन हो। तो हमें अपनी अर्ली जो जॉब का टाइम होता है लाइक 30s 40s में, जब हम आमतौर पर हम 40s में लेट 30s में जॉब में आते हैं पीएचडी करके या 40s में, तो हमें इस वक्त अपने 50s के लिए, जब लेट्स सपोज हम 50s में जाते हैं तो उस वक्त के लिए हमें अपना एक मुतबादिल सोर्स ऑफ इनकम जनरेट या बना लेना चाहिए उसको। चाहे वो लेट्स सपोज मैं कहता हूँ कि आप एक जगह ख़रीद कर एक दुकान ही बना लेते हैं, उसको किराए पे दे देते हैं, या आपके पास एक्स्ट्रा इनकम है, आप एक घर बना सकते हैं तो आप एक घर ख़रीद लेते हैं या बना लेते हैं और उसको किराए पे दे देते हैं, तो ये आपके पास एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम आ गया। इसके अलावा कुछ लोग अगर ज़राअत वगैरह से दिलचस्पी रखते हैं, बिज़नेस से रखते हैं, तो वो ज़राई ज़मीन या उस शोबे में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जा सकते हैं। लेकिन याद रखिए कि जितनी भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे, जो बिज़नेस, वो दूसरों पे रिलाई नहीं करना, वो आपने खुद अपनी निगरानी में करना है। जब आप दूसरों पे रिलाई करेंगे तो वो आपको जस्ट एंड में ये बताएंगे जी कि नुकसान हो गया, फ़ायदा नहीं हो। ये एक परमानेंट लॉ है कि कोई आपको कमा के नहीं देगा। अगर आपने कमाना है तो आपने खुद उसको ऑब्ज़र्व करना है चीज़ों को। तो इसके अलावा जो जिसके लिए मैं आज असल में ये जिस मौजू पे बात करना चाह रहा हूँ, एक गैर रवायती सोर्स ऑफ इनकम आजकल जिस पे लोग बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं और इवन एक नॉर्मल सा एक देहात में बैठा हुआ बंदा जो ज़्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं या नॉर्मल एजुकेटेड है, वो लाखों कमा रहे हैं। वो है इंटरनेट के ज़रिए या सोशल मीडिया के ज़रिए अर्निंग। हम लोग आमतौर पर बस एजुकेशन में आ जाते हैं और सिंगल लाइन पे चलना शुरू कर देते हैं। हम मुख्तलिफ डायरेक्शन में नहीं सोचते। तो मैं आप लोगों को आज ये मशवरा देता हूँ हर दोस्त को कि आप अपना एक यूट्यूब चैनल बनाएं और इसके अलावा आप अपने एक फेसबुक का पेज बनाएं। आप फेसबुक से भी अर्न कर सकते हैं और आप यूट्यूब से भी कर सकते हैं। तो मैंने देखा कि हमारे फेसबुक पर और बहुत बड़े बड़े पेज बने हुए हैं पीएचडीज़ के, और इसमें जी जॉबलेस पीएचडीज़ या होता है टीटीएस पीएचडीज़ या एचईसी फैकल्टी या बहुत सारे मुख्तलिफ हैं। और ये जो ग्रुप्स हैं मेरी नज़र में यूज़लेस हैं, क्योंकि यहाँ पे हम कुछ भी ऐसी एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं जिससे हमें कोई फ़ायदा हो। मेरा आप लोगों को मशवरा ये है कि आप अपना एक यूट्यूब चैनल बनाएं, हर बंदा,
اور اس کے علاوہ اپنا ایک پیج بنائیں اور ان کا لنک ان گروپس میں شیئر کریں، کیونکہ آپ جب یوٹیوب کا چینل بناتے ہیں تو آپ کو 2 ریکوائرمنٹ چاہیے ہوتی ہیں ارننگ سٹارٹ کرنے کے لیے۔ ایک آپ کو 1000 سبسکرائبرس چاہیے اور آپ کو 4000 آورس چاہیے ہوتے ہیں واچ ٹائم۔ تو اگر آپ ان گروپس میں یہ لوگ ہیں تو یہاں پہ میں نے دیکھا 5-5 ہزار 10-10 ہزار کے گروپ بنے ہوئے، تو ود ان 1 ڈے آپ کو سبسکرائبر کی تعداد پوری ہو سکتی ہے، واچ ٹائم بہت ایزیلی پورا ہو سکتا ہے، تو آپ بڑی آسانی سے اس سے ارننگ سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جو فیس بک ہے، فیس بک پہ جو ایک پیج ہوگا اس کے لیے آپ کو 10,000 لائک چاہیے ہوتے ہیں اور 500 آورس چاہیے ہوتے ہیں 2 منتھس کے اندر، تو اس کے ذریعے سے آپ کا یہ مونوٹائزیشن یا جو جنریشن آف ریونیو ہے، منی ہے، وہ آپ کو آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو آپ لوگوں کو میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ اس پہ کام کریں، اور پھر آپ ڈیلی کی بیس پہ یا دوسرے دن تیسرے دن، جیسے میں ابھی موبائل رکھ کے یہاں پہ یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، 10 منٹ کی ویڈیو بنا لیں اور اس کو آپ اس پہ اپلوڈ کر دیں۔ اس طرح جو فیس بک کا آپ کا گروپ ہے، پیج ہے، اس پہ آپ کو 10,000 لائکس پلس 500 واچ ٹائم چاہیے، تو یہ آپ بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں۔ پھر اس پہ آپ ڈیلی کی 10 منٹ کی ویڈیو، 8 منٹ کی ویڈیو، کسی بھی موضوع پہ آپ اپنے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ، کوئی آپ کی ریسرچ ہے، کوئی اچھا کام ہے یا کوئی نئی ریسرچ چاہیے، آپ لوگوں تک اس کو پہنچانا چاہتے ہیں، آپ وہ سامنے لائیں۔ اس کے علاوہ جیسے مجھے زراعت کا شوق ہے، میں اس موضوع پہ بناتا رہتا ہوں، اس کے علاوہ اور مجھے میری سوشل ایکٹیویٹیز ہیں، میں ان کے بارے میں بات کرتا رہتا ہوں۔ تو اس طرح سے آپ ان چینلز کو یوز کریں، آپ کے پاس نالج ہے، آپ سب کچھ جانتے ہیں، آپ ویڈیو ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں، ویڈیو ایزیلی 5-10 منٹ میں آپ ویڈیو ریکارڈ کر سکتے ہیں، تو آپ اپنے اس نالج کو یوز کریں، صرف ایک لائن پہ نہ چلیں، کبھی کیا کہتے ہیں نا، سنگل لائن وہ تھنکنگ نہ رکھیں۔ سنگل لائن جو تھنکنگ ہوتی ہے وہ انسان کو بعض اوقات نقصان دیتی ہے، کیونکہ میں نے دیکھا اپنی لائف میں، میرا خود اپنا تجربہ ہے کہ جب انسان کی جاب کا پرابلم ہوتا ہے تو اس وقت آپ کی بڑی بڑی ڈگری آپ کے کام نہیں آتی، اس وقت آپ کی جیب میں پیسہ ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے، آپ چیزوں کو سسٹین کر سکتے ہیں، آپ ان مشکل حالات سے نکل آتے ہیں۔ تو اسی طرح میں نے خود دیکھا کہ میرے اپنے ایک عزیز ٹیچر تھے، ان کی جاب کا پرابلم ہوا، اب وہ لیٹ 50s میں تھے، تو ان کے پاس بہت ساری ایکسپیرینس بھی تھا، بہت ہائی پوسٹ پہ بھی رہے، سب کچھ، لیکن ان کو جاب نہیں مل رہی تھی۔ تو اس وقت ان کے بچے یونیورسٹیز میں پڑھ رہے تھے، ان کا خرچہ تھا، ان کے گھر کا خرچہ تھا، تو وہ کیسے اس کو پورا کرتے، کیسے، تو وہ چیزیں میں نے خود آبزرو کی کہ وہ کیسے ڈپریس اور کیسے ان کے لیے پریشانی کا حال تھا۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی مثالیں موجود ہیں، اس لیے اپنے سارے انڈے ایک ٹوکری میں مت ڈالیں۔ اور میں نے اکثر پی ایچ ڈیز کو دیکھا، اکثر پڑھے لکھے، میں نے اپنے پروفیسرز کو دیکھا، اپنے ٹیچرز کو دیکھا کہ وہ اپنے آخری عمر میں، ان کے 60s کے بعد جب ریٹائرڈ ہوتے ہیں تو پھر بھی بیچارے جا کے اکیڈمیز میں پڑھا رہے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ کیسا بندہ جو ان سے کم پڑھا لکھا ہوتا ہے اس کے آگے منتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یار ہمیں کچھ ایک سبجیکٹ پڑھانے کا دے دو۔ یہ چیزیں میں نے خود اپنی زندگی میں دیکھی ہیں کہ ہمیں ان لوگوں کے سامنے جا کے جھکنا پڑتا ہے جن کی ایجوکیشن مڈل بھی نہیں ہوتی، اور اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ ہم لوگ اپنے بس ڈگری پہ ناز ہوتا ہے کہ ہماری بہت بڑی ڈگری ہے اور اس کی بیس پہ ہمیں ہر کوئی رکھ لے گا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ کے پاس کاروبار، آپ کے انڈیپینڈنٹ، آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہو، آپ جاب بے شک کریں لیکن آپ کی فائنینشیل انڈیپینڈنس ضروری ہے، اور اس کے لیے آپ ان کو روایتی اور غیر روایتی تمام جو طریقے ہیں ارننگ کے، ان کو اڈاپٹ کریں، اور یہ ٹائم ہے جو نئے پی ایچ ڈیز آ رہے ہیں، جو دوست آ رہے ہیں فیلڈ میں، وہ اپنی جاب بھی کریں، ساتھ ساتھ اس طرح سے اپنے مائنڈ کو بزنس کی طرف اور سوشل میڈیا کے ذریعے، بلاگنگ کے ذریعے، یہاں سے اپنے ارننگ کے ذریعے آپ اپنے جنریٹ کریں اور ان پہ فوکس کریں۔ تو میں اس پیغام کے ساتھ بات ختم کروں گا کہ ہم یہ جو ہمارے جو یہ سوشل میڈیا کے بڑے بڑے پلیٹ فارم بنے ہوئے ہیں جو کہ کسی کام کے نہیں ہیں، اگر ہم ان کو مفید طریقے سے یوز کریں، ایک دوسرے کی اس میں ہیلپ کریں، تو ہم ود ان 1-2 منتھ ہر بندہ یہاں سے ایک اچھی ارننگ شروع کر سکتا ہے۔ تو اس پیغام کے ساتھ انشاءاللہ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، دوبارہ ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گا، اس وقت تک کے لیے اجازت، بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔